जारी कर दी गई हैं। जनरल बाजवा साहब अरबों खरबों का मालिक कौन है? कहाँ है जनरल कियानी? कहाँ है जनरल राहील? कहाँ है जनरल मुशर्रफ? और कितने इस मुल्क को और लूट के चले जाएंगे? इमरान खान ने इनको ये पैगाम दे दिया है और इमरान खान इंशाल्लाह इनको ललकारते हुए रावलपिंडी की सरजमीन पे आएगा। पूरे पाकिस्तान की अवाम उसके साथ खड़े होगी और साथ खड़े होने के बाद ललकार के ऐलान बगावत बुलंद करेगी। अगर तुम्हें आइन और कानून के दायरे में नहीं आते हो तो इंशाअल्लाह उल अजीज हम भी आपको अब आइन और कानून के दायरे में इमरान खान के साथ खड़े होकर दिखाएंगे और इंशाअल्लाह शहादत भी नोश कर लेंगे, लेकिन इंशाअल्लाह एक इंच भी पीछे नहीं हटेंगे। चेयरमैन चीफ ऑफ जॉइंट स्टाफ कमेटी लगाया गया है। इन दोनों जर्नल्स के नाम हम आपको पहले भी बता चुके हैं और इनके मुतालिक जो है अब मरियम औरंगजेब साहिबा ने हमें तस्दीक कर दी है। तहरीक इंसाफ के धरने के मामले की बात करें तो इस्लामाबाद इंतजामिया ने शहर भर में दफा 144 नाफिज कर दी है। इस्लामाबाद में हर किस्म के जलसे जुलूस पर पाबंदी होगी। दफा 144 का इत्तलाक 2 माह के लिए होगा। एक जर्नेल की तनख्वाह 3 से 4 लाख रुपया है। ब्रिगेडियर की तनख्वाह मुश्किल से 2 से 2.5 लाख रुपया है। उससे नीचे के अफसरान उससे भी कम हैं। फिर अरबों खरबों का मालिक कौन है? ये ताकतवर लोग हमें बताएं कि अरबों खरबों का मालिक कौन है? कहाँ है जनरल कियानी? कहाँ है जनरल राहील? कहाँ है जनरल मुशर्रफ? और कितने इस मुल्क को और लूट के चले जाएंगे? इसका जवाब कौम को और मुल्क को, इन जजों को और पार्लियामेंट को चाहिए। जनाब जनरल साहब, हम तो ताकत का चश्मा नहीं, अदल और इंसाफ खत्म हो चुका। जो ताकतवर लोग हैं उनसे मैं पूछना चाहता हूं, कौन अपनी निजी महफिलों में ये कहता है कि हमारे पास हर जज की वीडियो है? हमें सिर्फ इन गंजों से निजात नहीं चाहिए, हमें इन जरदारियों से निजात नहीं चाहिए। हमें पाकिस्तान के ऊपर गासबियत करने वाले हर उस अदारे से, हर उस शख्स से निजात चाहिए जिसके जो आईनी तौर के ऊपर तो बहुत छोटा है लेकिन वो डाकुओं की तरह आके बैठ जाता है। जो आने वाला आर्मी चीफ होगा इंशाअल्लाह उल अजीज, चाहे ये नवाज शरीफ हो चाहे इमरान खान हो, जमहूरी जो भी इलेक्शन से जीत के आए, उन सब से मैं कहना चाहता हूं कि अपने अंदर गैरत पैदा करें, हमीयत पैदा करें और ये अवाम की वोटों से अवाम की इज्जत को बहाल करें। और ये इस तैनाती को 22 स्केल के जो ऑफिसर साहब हैं इनको एक सेक्रेटरी दफा के नीचे ही रखा जाए, इनको अपने ऊपर न चढ़ाया जाए, क्योंकि 70 साल से आज बकौल आर्मी चीफ साहब के सियासत में मुदाखलत आर्मी करती रही है, तो 70 साल से इस हालात की जिम्मेदार भी फिर मेरे ख्याल में आर्मी है। पुलिस वाला क्या वो मुल्क के लिए कुर्बानियां नहीं देता? क्या इस मुल्क के लिए और लोग कुर्बानियां नहीं देते? क्या इस मुल्क के लिए सहाफी कुर्बानियां नहीं देते? कुर्बानियां देना हमारा फर्ज है, हम कुर्बानियां देते रहेंगे, लेकिन कुर्बानियों के बदले में 12-12 अरब के असासे रखना। उनसे हमारी बात हुई है और जरा ये कहते हैं कि ये समरी जो है बाकायदा काबीना का इजलास हुआ और काबीना के इजलास में इसकी मंजूरी ली गई ताकि इसको लीगल कवर हासिल हो। आपको पता है कि काबीना के इजलास को, काबीना की गई बात को जब सबसे मंजूरी हो जाती है तो उसे कोर्ट में चैलेंज करना मुश्किल होता है, क्योंकि जो कोर्ट है उसने जो वफाकी हुकूमत की डेफिनेशन दी हुई है वो जो है काबीना के साथ प्राइम मिनिस्टर और सदर मुमलिकत जो है उसमें शामिल होते हैं। लिहाजा जो पीडीएम है उन्होंने ये एक तरह से चाल के तौर पे चला है कि चेयरमैन चीफ ऑफ जॉइंट स्टाफ कमेटी और COAS को उन्होंने कैबिनेट से अप्रूव कराया है और कैबिनेट से अप्रूव कराने के बाद अब इस डिसीजन को मेरा ख्याल से चैलेंज करना भी मुश्किल हो जाएगा। सिर्फ एक ऑप्शन जो सदर जो है आरिफ अलवी साहब के पास है वो ये है कि वो इस समरी को रोक सकते हैं आर्टिकल 48 के तहत। लेकिन इससे कबल जो बातचीत हुई है, इमरान खान साहब ने भी कहा कि जैसे ही नाम आएंगे आरिफ अलवी साहब मशवरा करेंगे। अब देखना है कि आरिफ अलवी साहब इस चीज को रोकते हैं या नहीं। लेकिन अगर मैं आपको बताऊं, अगर देखा जाए इस तमाम मामले को, तो मेरा नहीं ख्याल कि पीटीआई के हक में होगा इस समरी को रोका जाए, बिकॉज माशी हालात जो हैं वो बहुत बुरे होंगे। और अगर पाकिस्तान के माशी हालात बुरे हैं तो इसका मतलब यह है कि पाकिस्तान की फौज के भी माशी हालात बुरे हैं, क्योंकि पाकिस्तान की फौज किसी मुल्क से
کے بجٹ سے چلتی ہے. پاکستان کی فوج اسی ملک کے عوام کے حالات سے آگے بہتر طور پر آگے اپنے انسٹیٹیوشن کو مضبوط کرتی ہے. تو پہلا کام یہ ہوگا کہ اگلے جو 5-6 ماہ ہیں جس گورنمنٹ کے رہتے ہیں, کیا وہ گورنمنٹ یہاں رہنی چاہیے؟ اگر رہتی ہے تو کیسے رہنی چاہیے؟ اگر نہیں رہتی تو کیسے رہنی چاہیے؟ لیکن بنیادی مسئلہ یہ ہے کہ پاکستان کے معاشی مسئلے کو کیسے حل کرنا ہے, اور یہ ہے اصل مسئلہ. کیونکہ عالمی سطح پہ آپ کچھ کہہ لیں, حالات جیسے بھی آپ کہہ لیں, پاکستان کا اس وقت سب سے بڑا مسئلہ جو ہے وہ باجوہ صاحب نے بھی جاتے ہوئے کہہ دیا ہے کہ ہمارا معاملہ یہ ہے کہ ہم اس وقت پاکستان اب اس وقت معاشیات کی بہت بری حالات کا شکار ہے. اوری صاحب, آپ بڑا تجربہ رکھتے ہیں, آپ کا اچھا انسائٹ ان تمام تر معاملات پر, کافی معاملات آپ نے دیکھے ہوں گے. ماضی کے مقابلے میں اس دفعہ جو اپوائنٹمنٹ ہو رہی ہے, آپ سمجھتے ہیں کہ اسموتھ ہے یہ پہلے سے, یا کچھ نئی چیزیں ہم نے دیکھی ہیں اس دفعہ؟ دیکھیے, کبھی بھی اسموتھ نہیں رہی. مسئلہ یہ ہے کہ اب اس وقت صورتحال یہ ہے کہ اب حالات چونکہ اس طرح ہو گئے ہیں کہ میڈیا بہت زیادہ اوپن ہو گیا ہوا ہے, چیزیں زیادہ زبردست قسم کی آپ کے ہمارے درمیان آ گئی ہیں, ہم گفتگو کر رہے ہیں. اور دوسرا یہ ہے کہ پولیٹیکل ٹرمائل بھی تھا اور عمران خان صاحب اس میں بھی تھے. آپ مجھے بتائیے کہ جس وقت الحق صاحب پوسٹ ہو رہے تھے تو اس وقت چارلی بھٹو نے جب انہوں نے پوسٹ کیا تھا تو اچھی خاصی ریزنٹمنٹ تھی, 5-6 لوگوں نے ریزائن کر دیا تھا. لیکن چونکہ پریس بہت کنٹرول میں تھا, ایک پاکستان کا ٹیلی ویژن ہوتا تھا, چند اخباریں ہوتی, لیکن باتیں تو چلتی, خبریں تو آتی تھی. پھر اس کے بعد جب بعد میں ایسی اپوائنٹ ہوتے رہے, جب جنرل وحید کاکڑ کو اپوائنٹ کیا گیا تھا, جب جنرل آپ خود سوچیں کہ جنرل جو آصف نواز شجوع تھے ان کی ڈیتھ ہو گئی تھی, تو باقاعدہ غلام نثار خان نے ٹی وی پہ کہا تھا کہ ایک بیوہ نے مجھے کہا ہے کہ میرے خاوند کو قتل کیا گیا. نئے آرمی چیف کا نام درج ہے. نئے آرمی چیف کے نام کے طور پر لیفٹیننٹ جنرل عاصم منیر صاحب کا نام اب باقاعدہ طور پر سامنے آ چکا ہے. یعنی نئے سپہ سالار لیفٹیننٹ جنرل عاصم منیر صاحب ہوں گے. یہ گزشتہ کئی دنوں سے افواہیں, کیا سرائیاں, خبریں گردش کر رہی تھی کہ نواز شریف نے شہباز شریف کو ہدایت کی ہے عاصم منیر کو آرمی چیف لگانے کے لیے. شریف فیملی چاہتی ہے کہ عاصم منیر صاحب نئے سپہ سالار ہوں. اس کے اوپر بڑی بازگشت کی جا رہی تھی, بڑی افواہیں, بڑی قیاس آرائیاں کی جا رہی تھی کہ تحریک انصاف شاید عاصم منیر صاحب کے نام پر اعتراض کر رہی ہے, لیکن نواز شریف عاصم منیر کو لگانے پر بضد ہیں. اب سے کچھ دیر پہلے لیفٹیننٹ جنرل عاصم منیر کو نیا آرمی چیف تو لگا دیا گیا, لیکن پکچر ابھی باقی ہے, ابھی بہت کچھ ہونا ہے. ابھی تمام تر نظریں دوبارہ عمران خان کی طرف ہیں. گو کہ عمران خان اقتدار سے نکالے گئے, عمران خان کئی سیاسی جماعتوں کی نظر میں ارریلیونٹ ہو گئے, لیکن آج ایک دفعہ پھر نئے آرمی چیف کی تعیناتی پر تمام حکومتی اتحادی جماعتیں عمران خان کی طرف دیکھ رہی ہیں. اور اب سے کچھ دیر بعد عمران خان فیصلہ کرنے جا رہے ہیں کہ نیا آرمی چیف کون ہوگا. یہ معاملہ اتنا سادہ نہیں ہے جتنا نون لیگ اور ان کی اتحادی جماعتیں سمجھ رہی ہیں. ابھی عشق کے امتحان اور بھی ہیں. اس حوالے سے بڑی امپورٹنٹ اپڈیٹس ہیں, بڑی امپورٹنٹ ڈیولپمنٹس ہیں کہ کیا عمران خان صدر مملکت کو ہدایت کریں گے کہ بڑی آسانی سے نوٹیفائی کر دیا جائے لیفٹیننٹ جنرل عاصم منیر کو جنرل کے عہدے کے اوپر اور وہ نئے سپہ سالار بن جائیں, یا کوئی رکاوٹ ڈالی جائے گی. آئینی طور پر, قانونی طور پر صدر مملکت یہ سمری 15 دن تک ہولڈ کر سکتے ہیں, 15 دن تک اپنے پاس رکھ سکتے ہیں. ایک چیز اور ہے کہ کیا صدر مملکت کو سمری بھجوانے سے پہلے وزیر اعظم ہاؤس نئے آرمی چیف کے نام کا اعلان کر سکتا ہے.